वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार से अमरीकी वज़ीर ख़ारिजा मार्को रूबियो की मुलाकात। अमरीकी वज़ीर ख़ारिजा कहते हैं कि मुलाकात में मादनियात, इंसदाद दहशतगर्दी और स्ट्रेटेजिक ताल्लुकात पर तबादला ख्याल किया। बोर्ड ऑफ पीस में शमूलियत पर पाकिस्तान की हिमायत को सराहते हैं। गजा में पायदार अमन हमारा मिशन है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का बोर्ड ऑफ पीस इजलास से खिताब। कहा कि देर पामन के लिए गजा में सीज़ फायर की खिलाफ वर्जियाँ खत्म होनी चाहिए। फ़लस्तीनी आवाम को अपनी सरजमीन का मुकम्मल हक होना चाहिए। आज़ाद खुद मुख्तार फ़लस्तीनी रियासत का क़याम पायदार अमन के क़याम के लिए नागुज़ीर है। सलामती काउंसिल की करारदादों के मुताबिक फ़लस्तीनियों को उनका हक दिया जाए। मशरक़ वस्ता में अमन के लिए आज का दिन तारीख का सुनहरी बाब है। बोर्ड ऑफ पीस के इफ्तिताही इजलास में शिरकत बाइस इफ्तिखार है। वज़ीर आज़म की तनाज़ात के हल के लिए सदर ट्रंप के किरदार की तारीफ। कहा कि सदर डोनाल्ड ट्रंप की बरवक्त मुदाखलत से पाक भारत जंग रुकी। पाक भारत जंग बंदी से करोड़ों कीमती जानें बची हैं। अमरीकी सदर ने हकीकत में जनूबी एशिया को बड़ी तबाही से बचाया। डोनाल्ड ट्रंप अमन के अलमतदार हैं। गजा में अमन कायम करना आपकी बड़ी कामयाबी और मेरास होगी। बोर्ड ऑफ पीस के इजलास के अख्ताम पर वज़ीर आज़म और सदर ट्रंप का मुसाफहा। दोनों रहनुमाओं के दरमियान खुशगवार जुमलों का तबादला। गैर रस्मी गुफ्तगू हुई। ट्रंप की जानिब से गैर मामूली गर्मजोशी देखने में आई। बोर्ड ऑफ पीस इजलास में सदर ट्रंप ने वज़ीर आज़म और फील्ड मार्शल की तारीफों के पुल बांध दिए। ट्रंप ने फील्ड मार्शल को गुड फाइटर करार दे दिया। कहा फील्ड मार्शल अजीम जनरल और टफ फाइटर हैं। सईद आसम मुनीर बहुत आला से पसलार हैं। ट्रंप का वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का खैर मकदम। कहा कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ मुझे पसंद हैं। सदर ट्रंप का अपने खिताब में एक बार फिर पाक भारत जंग का तस्करा। कहा कि पाकिस्तान और भारत की जंग शिद्दत इख्तियार कर रही थी। पाक भारत जंग में 11 जंगी हथियारे गिराए गए। हमने अपना किरदार अदा करते हुए पाक भारत जंग को रुकवाया। शहबाज शरीफ ने कहा कि मैंने जंग रुकवा कर कई जिंदगियां बचाई। जंग के दौरान वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से करीबी ताल्लुकात कायम हुए। मैंने 8 जंगें रुकवाई। नवी जंग खात्मे के करीब है। बोर्ड ऑफ पीस में पाकिस्तान को बड़ी पजीराई मिली। अमरीकी सदर ने पाकिस्तान के किरदार को सराहा। वफाकी वज़ीर इत्तलात अता तारड़ ये कहते हैं कि फ़ख्र की बात है कि सदर ट्रंप ने वज़ीर आज़म और फील्ड मार्शल की तारीफ की। पाकिस्तान आलमी सतह पर एक अहम मुल्क के तौर पर सामने आया। ये पाकिस्तान की कामयाब खारजा पॉलिसी है। पाकिस्तान की दुनिया में इज्जत हो रही है। वज़ीर आज़म ने फ़लस्तीनियों का मुकदमा भरपूर अंदाज में लड़ा। आज़ाद फ़लस्तीनी रियासत का क़याम अमन के लिए बहुत ज़रूरी है। पहले पाकिस्तान तन्हाई का शिकार था, अब हर आलमी मामले पर अहम प्लेयर बनकर उभर रहा है। जब क़यादत ईमानदार हो तो उसका नतीजा हमेशा मुस्बत निकलता है। वज़ीर आज़म और अमरीकी सदर के दरमियान मुलाकात खुशगवार रही। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की अमन बोर्ड के इफ्तिताही इजलास में शिरकत के लिए आए आलमी रहनुमाओं से गैर रस्मी और खुशगवार मुलाकातें। अहम आलमी और इलाकाई उमूर पर गुफ्तगू की गई। वज़ीर आज़म की बहरीन के फरमानवा शाह हमाद बिन ईसा अल खलीफा से मुलाकात। अज़रबैजान के सदर और उज़्बेकिस्तान के सदर से भी अलग अलग मुलाकात। काज़ाकिस्तान और इंडोनेशिया के सदूर से गैर रस्मी मुलाकातें। मुलाकात में मुस्कुराहटों का तबादला। गैर रस्मी गर्मजोशी। पाकिस्तान के बोर्ड ऑफ पीस में शमूलियत। गजा में अमन का क़याम। तमीर नौ। आलमी अमन के लिए पाकिस्तान की कोशिशों और सफारती पॉलिसी की बढ़ती हुई कामयाबियों की अक्कासी है। IMF वफ्द 25 फरवरी से पाकिस्तान का दौरा करेगा। IMF की डायरेक्टर कम्युनिकेशन जोरिका ज़ैक की वाशिंगटन में न्यूज़ कॉन्फ्रेंस। कहा कि दौरे के दौरान प्रोग्राम के दूसरे और तीसरे जायजे पर बात होगी। पाकिस्तान के साथ तौसीई फंड सहूलत प्रोग्राम जारी है। प्रोग्राम के तहत पाकिस्तान की मुआशी सूरत हाल में इस्तेहकाम आया। माली कारकर्दगी अहदाफ के मुताबिक और महंगाई की शरह काबू में रही। 14 बरस बाद करंट अकाउंट सरप्लस रिकॉर्ड किया गया। IMF ने टैक्स निज़ाम में सादगी और शफाफियत बढ़ाने की सिफारिशात की हैं। सरकारी खरीदारी के निज़ाम में शफाफियत पर जोर दिया गया। इस्लाहात से मुआशी एतमाद में इजाफा हुआ। कराची में एक और बड़ा हादसा। कई कीमती जानें चले गईं। सोल्जर बाजार गुलराना कॉलोनी की रहायशी इमारत में गैस लीकेज से धमाका हुआ। 30 से 35 गज पर कायम 3 मंजिला इमारत गिर गई। मलबे तले दबकर खवातीन और बच्चों समेत 16 अफराद जाँ बहक हो गए। 14 जख्मी अस्पताल मुंतकिल। तमाम लाशें निकाली गईं। इमारत में सर्च एंड रेस्क्यू ऑपरेशन मुकम्मल। बम डिस्पोजल स्क्वाड हुकाम के मुताबिक इमारत के अंदर गैस फिटिंग के लिए प्लास्टिक के पाइपों का इस्तेमाल किया गया। गैस खींचने वाली मशीनें भी लगी हुई थी। मकान बगैर कानूनी दस्तावेजात के बनाया गया था। वज़ीर आला सिंध का इमारत में धमाके का नोटिस। कमिश्नर कराची को तहकीकात का हुक्म। सदर ममलिकत आसिफ अली जरदारी का वाक़े पर गहरे दुख और अफसोस का इजहार।
پاکستان کی عزت سب سے پہلے، وطن کے وقار پر حرف نہیں آنے دیں گے، محسن نقوی کا واضح پیغام۔ چیئرمین پاکستان کرکٹ بورڈ سے قومی ہاکی ٹیم کے کھلاڑیوں کی ملاقات، پرو ہاکی لیگ کے دوران پیش آنے والے ناخوشگوار واقعات بارے آگاہ کیا۔ محسن نقوی کا کھلاڑیوں کے ساتھ ناروا سلوک پر افسوس کا اظہار، کہا ہاکی پلیئرز کو ہر طرح اکوموڈیٹ کریں گے، ہاکی کے معاملات کو سٹریم لائن کرنے پر پورا تعاون کیا جائے گا۔ محسن نقوی کا ورلڈ کپ کوالیفائر ٹورنامنٹ کے لیے کھلاڑیوں کے لیے ٹکٹس، کٹس اور ہوٹل میں رہائش کے انتظامات کا حکم۔ ہاکی پلیئرز کے تربیتی کیمپ کے تمام تر انتظامات مکمل کرنے کی ہدایت، کہا کہ ہاکی پلیئرز کے لیے کیمپ آج سے لگایا جائے گا، کھلاڑی صرف کھیل پر توجہ دیں۔ محسن نقوی نے رنر اپ آنے پر اعلان کردہ 10 لاکھ روپے کے چیک بھی کھلاڑیوں کو دیے۔ محسن نقوی نے ایکس پر پیغام میں کہا کہ ہاکی فیڈریشن کا صدر نہیں بن رہا، مسئلے کے حل تک کھلاڑیوں کی مدد کریں گے۔ سیکیورٹی فورسز کے علاقی مربوط میں انٹیلیجنس بیس آپریشن، شدید فائرنگ کے تبادلے میں 4 خوارج نواصل مارے کے، خوارج سے اسلحہ و گولہ بارود برآمد۔ علاقے میں مزید دہشت گردوں کے خاتمے کے لیے کلیئرنس آپریشن۔ ISPR کے مطابق ہلاک دہشت گرد علاقے میں دہشت گردی کی متعدد کارروائیوں میں ملوث تھے۔ صدر مملکت اور وزیر اعظم کا سیکیورٹی فورسز کو خراج تحسین۔ وزیر داخلہ محسن نقوی نے سیکیورٹی فورسز کی پیشہ ورانہ صلاحیتوں کو سراہا۔ وزیر اعظم رمضان ریلیف پیکیج 2026 کی منظوری، مستحق خاندانوں میں فی کس 13,000 روپے تقسیم کیے جائیں گے۔ رمضان کے پہلے ہفتے کے دوران مستحقین کو ڈیجیٹل والیٹ کے ذریعے رقم منتقل کی جائے گی۔ 39 ارب روپے کے رمضان ریلیف پیکیج میں 1 کروڑ 20 لاکھ خاندان مستفید ہوں گے۔ وفاقی کابینہ کی اقتصادی رابطہ کمیٹی کے اجلاس کے اعلامیہ جاری، رقم کی تقسیم میں شفافیت اور احتیاط کو یقینی بنایا جائے، کمیٹی کی ہدایت۔ پھلوں اور سبزیوں کی کوالٹی اور قیمتوں میں استحکام یقینی بنایا جا رہا ہے۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز کو کنٹرول روم میں رمضان بازاروں سے متعلق بریفنگ۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کی شہریوں سے ٹیلی فون پر بات چیت، شہری نے اشیاء کی قیمتوں اور کوالٹی سے متعلق آگاہ کیا۔ مریم نواز نے کہا ہے کہ سستی اور معیاری اشیاء کی دستیابی یقینی بنا رہے ہیں، صارفین کو فری ڈیلیوری کی سہولت دیں گے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کا رمضان المبارک میں سیکیورٹی کے اقدامات سخت کرنے کا حکم، CCTV کیمروں، واک تھرو گیٹس اور سرچ لائٹس کی تنصیب یقینی بنانے کی ہدایت۔ حساس مقامات پر نماز جمعہ اور تراویح کے اجتماعات کے لیے سیکیورٹی پلان کا حکم، عبادت گاہوں کے گرد و نواح میں پولیس گشت، سنیپ چیکنگ اور سرچ آپریشنز میں تیزی لانے کی ہدایت۔ مریم نواز نے کہا کہ رمضان المبارک میں عوام کی جان و مال کی حفاظت کو ہر حال میں یقینی بنایا جائے گا۔ اسلام آباد اور راولپنڈی میں مشترکہ سرچ اینڈ کومبنگ آپریشن، 51 افراد گرفتار، 16 افغان شہری اور 35 مشتبہ افراد شامل۔ اسلام آباد ترنول میں 165 گھروں کی تلاشی، 570 افراد کی شناختی جانچ، 74 گاڑیوں اور موٹر سائیکلوں کی چیکنگ کی گئی۔ راولپنڈی میں 120 افراد اور 50 گھروں کی چیکنگ، رہائشی دستاویزات کی جانچ مزید سخت۔ اسلام آباد میں ڈولفن اسکواڈ کے اہلکاروں کا میاں بیوی پر تشدد، ڈولفن اہلکاروں نے شہری اور اس کی بیوی کو F8 میں ان کے گھر کے باہر روکا، شناختی کارڈ چیک کرنے پر تلخ کلامی ہوئی، واقعے کی ویڈیو سامنے آ گئی، پولیس کے مطابق دونوں فریقین کے درمیان صلح ہو گئی۔ IG اسلام آباد کے واقعے پر ایکشن، پولیس اہلکاروں کو معطل کر دیا، کہا کہ شہریوں سے نامناسب رویہ اور دست درازی ناقابل برداشت ہے۔ اور T20 ورلڈ کپ گروپ سٹیج کا آخری میچ آج آسٹریلیا اور عمان کے درمیان 6:30 بجے کھیلا جائے گا۔ دونوں ٹیمیں ایونٹ سے پہلے ہی باہر ہو چکی۔ زمبابوے کا ایک اور اپسٹ آسٹریلیا کے بعد لنکا ڈھادی، گزشتہ روز زمبابوے نے سری لنکا کو 6 وکٹوں سے ہرا دیا۔ ویسٹ انڈیز نے اٹلی کو 42 رن سے شکست دی۔ تیسرے میچ میں پاکستان نے کینیڈا کو 82 رن سے شکست دے دی۔